अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। पिछली किस कैंड पर आपने देखा कि अर्तुल ने एक मंसूबा बनाया था कि वह वसूलियत तक एक झूठी खबर पहुंचाएगा कि हम उसके हथियार दूसरे तुर्क कबीलों में तकसीम करने वाले हैं। इस केस के आगाज में हेलेना अपने कमरे में अकेली बैठी हुई होती है और कहती है, या खुदा, मैंने जो कुछ भी किया है वो मासूम लोगों का खून बहने से रोकने के लिए किया है। मेरी मदद कर और मुझे वसूलियत के जुल्म से बचा ले। इतने में वसूलियत बाहर से आवाज़ देता है। हेलेना दरवाज़ा खोलकर मुस्कुराते हुए उसका इस्तकबाल करती है ताकि उसे शक न हो। वसूलियत अंदर आ जाता है। फिर हेलेना उसे एक तोहफा दिखाते हुए कहती है, यह शहनशाह ने खास तौर पर शादी के तोहफे के तौर पर भेजा है। लेकिन वसूलियत बिल्कुल भी खुश नहीं होता। हेलेना पूछती है, क्या बात है वसूलियत, क्या तुम्हें खुशी नहीं हुई? वसूलियत कहता है, मेरे साथ धोखा हुआ है हेलेना। अर्तुल ने मेरे हथियार हासिल कर लिए हैं और मेरे सबसे बेहतरीन आदमियों को कत्ल कर दिया है। हेलेना कहती है, अब तुम हार नहीं मान सकते वसूलियत, तुम ज़रूर उनसे हिसाब लो। वसूलियत कहता है, लेकिन पहले मुझे गद्दार को तलाश करना होगा, वरना मैं हर कदम पर हार जाऊंगा। हेलेना कहती है, ज़रूर तलाश करो उस गद्दार को और सख्त से सख्त सज़ा दो। फिर वसूलियत बाहर निकल जाता है। दूसरी तरफ जावेदार कबीले में दुआन, कुतलुजा और अब्दुर्रहमान ट्रेनिंग एरिया में सिपाहियों के पास पहुंचते हैं। कुतलुजा सब सिपाहियों से मुखातिब होकर कहता है, बहादुर सिपाहियों, हम एक बहुत ज़रूरी काम करने वाले हैं। जो हथियार हमने वसूलियत से जीते हैं वो सब तुर्क कबीलों के लिए बहुत ज़रूरी हैं। इसलिए हम वो हथियार कुर्तबोगजी वाले रास्ते से तुर्क कबीलों में तकसीम करने के लिए जाएंगे और अर्तुल साहब भी हमारे साथ जाएंगे। यागिस भी ये सारी बातें गौर से सुन रहा था और इसके बाद वो फ़ौरन वहाँ से चल पड़ता है। अब्दुर्रहमान भी उसके पीछे चल पड़ता है। दूसरी तरफ गुनेली कुएं से पानी निकालने में मसरूफ़ थी और हलीमा पर सख्त गुस्से में थी और अपने आप से कहती है, तो तुम मेरे बाबा से नफ़रत का बदला मुझसे लेना चाहती हो? मैं ये अल्फाज तुम्हें चबाने पर मजबूर कर दूंगी हलीमा खातून, गलतफहमी में मत रहना। इतने में धुंधार उसे देखकर वहां आ जाता है। गुनेली रोते हुए कहती है, फतह मुबारक हो आपको। धुंधार कहता है, दोनों कबीलों के सिपाही मिलकर लड़े हैं, इसलिए हमें फतह हासिल हुई है। फिर गुनेली वहां से जाने लगती है तो धुंधार उसे रोक लेता है और पूछता है, तुम्हारी आंखों में आंसू क्यों हैं गुनेली खातून? गुनेली कहती है, कुछ नहीं, मुझे इजाज़त दें। फिर धुंधार कहता है, खुदा के लिए मुझे बताओ, क्या ये मेरी वजह से हुआ है? गुनेली कहती है, दोनों कबीलों का इत्तेहाद होने के बाद भी कुछ लोग नफरत को हवा दे रहे हैं। धुंधार पूछता है, क्या मतलब है तुम्हारा गुनेली खातून? गुनेली कहती है, मेरे बाबा जानदार साहब के बहुत वफादार थे और उनके फौत होने के बाद वो ओराल साहब के करीब हो गए। सिर्फ इस वजह से वो मेरे बाबा को नफरत का निशाना बना रहे हैं। ये सही नहीं है और अब मेरे बाबा की वजह से मुझे भी निशाना बना रहे हैं। धुंधार कहता है, उन्हें पुराने जख्मों को नहीं कुरेदना चाहिए। किसने किया ऐसा? गुनेली रोते हुए कहती है, हलीमा खातून। यह कहकर वो वहां से चली जाती है। दूसरी तरफ अलियार कहता है, वसूलियत सिर्फ उराल तक महदूद नहीं रहेगा, बल्कि वो उराल के जरिए दूसरे तुर्क कबीलों को भी बहलाएगा। अर्तुल कहता है, हमें दूसरे कबीलों पर भी नजर रखनी होगी और ऐसा होने से रोकना होगा। अलियार कहता है, हमारे कुछ वफादार लोग हैं जो मुखालिफ सरदारों के कबीलों में मौजूद हैं, मैं उनसे रब्ता करता हूँ। इतने में अब्दुर्रहमान अंदर आकर बताता है, गद्दार यागिज पहले अजार के खेमे में गया और फिर घोड़े पर सवार होकर रवाना हो गया। ये सुनकर अर्तुल कहता है, अब अगला काम हमारा है अलियार साहब, अब हमें इजाज़त दीजिए। फिर वो दोनों गले मिलते हैं और अर्तुल अपने साथियों के साथ वापस अपने कबीले की तरफ रवाना हो जाता है। दूसरी तरफ उराल जंगल में एक जगह पहुंचता है जहां एक तुर्क कबीले का सरदार अफसिन उसका इंतजार कर रहा था। वो दोनों पुरजोशी से मिलते हैं। फिर सरदार अफसिन कहता है, अर्तुल का दिमाग खराब हो गया है, वो अपनी गैर यकीनी उम्मीदों की वजह से हम सबको मरवा देगा। उराल कहता है, मैं भी यही सोच रहा हूँ, हम ऐसा नहीं होने दे सकते। सरदार अफसिन पूछता है, लेकिन हम क्या करेंगे? उराल कहता है, आप उन सरदारों से बात करो जो हम जैसा सोचते हैं और उनको यहाँ लाओ, लेकिन उन्हें कहना कि वो खुफिया तौर पर यहाँ आए। सरदार अफसिन कहता है, अर्तुल ने सरदारों को सोना और ताकत देने का वादा किया है, उसके पास बाजार है, सराय महल है, लेकिन हमारे पास क्या है? यह सुनकर उराल सोने के सिक्कों की एक पोटली निकाल कर ले आता है और कहता है, हमारे पास काफ़ी सोना है जिसकी चमक में तुर्क सरदार खो जाएंगे, तुम परेशान मत हो। इतने में यागिज वहां पहुंच जाता है और उराल को कहता है, मुझे अजार साहब ने भेजा है, मैं आपके लिए एक अहम खबर लाया हूँ। अलियार और अर्तुल वसूलियत वाले हथियार दूसरे तुर्क कबीलों में तकसीम करने वाले हैं। वो कुर्तबोगजी वाले रास्ते से जाएंगे और उस काफिले की सरबराही अर्तुल करेगा। यह सुनकर उराल खुश हो जाता है और कहता है, बहुत अच्छा यागिज अल्प। फिर यागिज वापस रवाना हो जाता है। इसके बाद रात का वक्त हो जाता है। अर्तुल अपने साथियों के साथ खाना खाने में मसरूफ़ था, लेकिन बामसी बहुत मायूस था और सही तरह खाना नहीं खा रहा था।
ترگت اور عبد الرحمن اسے اس کی پسندیدہ چیزیں اٹھا کر دیتے ہیں لیکن وہ انکار کر دیتا ہے۔ پھر ارطغرل کہتا ہے کل ہم کافروں کے خلاف جنگ لڑنے جا رہے ہیں بامسی۔ یہ سن کر بامسی خوش ہو جاتا ہے اور کہتا ہے یہ چیز مجھے پسند ہے، میں کافروں سے اپنا انتقام لینا چاہتا ہوں۔ پھر ترگت کہتا ہے تو ان کافروں سے لڑنے کے لیے کھاؤ بامسی تاکہ تمہارے اندر طاقت آ سکے۔ پھر بامسی جوش سے کھانے لگتا ہے اور کہتا ہے میں اس تیو کو بھی ایسے ہی چبا ڈالوں گا۔ دوسری طرف حلیمہ حائمہ خاتون کو کہتی ہے میں خوفزدہ ہوں کہ دھندار غلط راستے پر جا رہا ہے اور مجھے ڈر ہے کہ کہیں گنیلی کے پیار میں وہ اندھا نہ ہو جائے۔ حائمہ خاتون کہتی ہیں وہ ایک سردار کا بیٹا ہے حلیمہ، اب وہ بڑا ہو چکا ہے اور ایک ذمہ دار آدمی ہے۔ حلیمہ کہتی ہے تو پھر اس نے ٹریننگ ایریا میں اپنے ہی آدمیوں پر ہاتھ کیوں اٹھایا تھا؟ یہ سن کر حائمہ خاتون غصے میں آ جاتی ہیں اور کہتی ہیں ہوش میں آؤ حلیمہ، یہ باتیں تم اس لڑکی کی نفرت میں کر رہی ہو۔ بے شک اجار اورال کا خاص آدمی ہے لیکن اس کے کاموں کا ذمہ دار ہم گنیلی کو نہیں ٹھہرا سکتے۔ دوسری طرف جاویدار قبیلے میں گنیلی بھی اپنے والد کے ساتھ شام کا کھانا کھا رہی تھی۔ اس دوران اجار کہتا ہے جب سے تمہاری والدہ فوت ہوئی ہے میرا خیال تم رکھ رہی ہو، لیکن ایک وقت آئے گا جب تمہیں بھی جانا ہوگا۔ کیا دھندار تمہیں پسند کرتا ہے؟ گنیلی کہتی ہے وہ کرتا ہے لیکن فیصلہ آپ کا ہے بابا۔ اجار کہتا ہے کائی قبیلے والوں پر اعتماد مت کرو، دھندار کو تمہارے پیار میں پڑنے دو لیکن تم اس کی محبت میں گرفتار مت ہونا۔ اگر ضرورت پڑی تو ہم قلعے کو اندر سے فتح کر لیں گے، ہمیں ان کے بارے میں معلومات رکھنی ہوگی۔ گنیلی کہتی ہے آپ پریشان نہ ہو بابا، میں آپ کے لیے اور اس قبیلے کے لیے کچھ بھی کرنے کو تیار ہوں۔ دوسری طرف کارا جیسر میں اورال وسولیس کے پاس پہنچتا ہے۔ وسولیس پوچھتا ہے تو تم سردار افسن سے مل آئے ہو؟ اورال کہتا ہے مجھے کافی اچھا جواب ملا ہے، کل میں کچھ مزید سرداروں سے ملنے والا ہوں، الیار جلد میرے جال میں پھنس جائے گا۔ پھر اورال بیٹھ کر کھانا کھانے لگتا ہے اور کہتا ہے مجھے پتا چلا ہے کہ ارطغرل وہ ہتھیار کہاں لے کر جا رہا ہے جو اس نے تم سے چوری کیے تھے، وہ ان کو اپنے وفادار ترک سرداروں میں بانٹنے والا ہے۔ وسولیس حیران ہوتے ہوئے کہتا ہے وہ میرے قلعے پر حملہ کرنے کی تیاری کر رہے ہیں۔ اورال کہتا ہے کل ان کا قافلہ جاویدار قبیلے سے نکلے گا اور کرت بوگزی والے راستے سے گزرے گا اور اس قافلے کی سربراہی ارطغرل کرے گا۔ وسولیس کچھ سوچنے لگتا ہے، پھر اورال کہتا ہے ہیلینا کے بارے میں نے جو کہا تھا اس بارے میں غور کرو گورنر وسولیس۔ وسولیس پوچھتا ہے کیا یہ بات یہاں کسی اور کو بھی پتا ہے؟ اورال کہتا ہے نہیں۔ وسولیس کہتا ہے تو پھر میں ہیلینا کو اس بارے میں بتاتا ہوں۔ دوسری طرف کائی قبیلے میں ارطغرل رات کو اپنے خیمے میں جاتا ہے۔ اس دوران وہ حلیمہ کا لٹکا ہوا چہرہ دیکھ کر پوچھتا ہے کیا ہوا حلیمہ سلطان، تم کافی پریشان لگ رہی ہو۔ پھر حلیمہ اسے بتاتی ہے کہ دھندار ایک لڑکی کی محبت میں گرفتار ہو گیا ہے، اس کا نام گنیلی ہے لیکن وہ اورال کے سب سے خاص آدمی اجار کی بیٹی ہے۔ یہ سن کر ارطغرل مسکرانے لگتا ہے اور کہتا ہے تو تم ایک اور سلجان خاتون کو یہاں نہیں لانا چاہتی؟ حلیمہ کہتی ہے میں خوفزدہ ہوں، مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ کیا کروں، مجھے ڈر ہے کہ کہیں دونوں قبیلوں کے اتحاد کو کوئی نقصان نہ پہنچے۔ ارطغرل کہتا ہے اگر ایک عورت دونوں قبیلوں کا اتحاد تباہ کرنے میں کامیاب ہو گئی تو اس کا مطلب ہوگا کہ نہ ہی وہ دونوں قبیلے ٹھیک تھے اور نہ ہی ان کا بھائی چارہ صحیح تھا، اس لیے تم اس بارے میں پریشان مت ہو۔ دوسری طرف ہیلینا سونے کی تیاری کر رہی تھی کہ اتنے میں وسولیس باہر سے اسے آواز دیتا ہے۔ ہیلینا بہت پریشان ہو جاتی ہے اور ڈرتے ڈرتے دروازہ کھول دیتی ہے اور پھر اچھے موڈ میں اس کو خوش آمدید کہتی ہے۔ وسولیس اندر آ کر اس کا ہاتھ چومتا ہے اور کہتا ہے میں تمہارا ہاتھ چوم کر تمہیں شب بخیر کہنے آیا تھا۔ ہیلینا کہتی ہے کافی خوش لگ رہے ہو، کیا بات ہے؟ وسولیس کہتا ہے آخر کار میں وہ ہتھیار واپس لے لوں گا جو ترکوں نے مجھ سے چوری کیے تھے، میں کرت بوگزی والے راستے پر ان کے لیے جال بچھاؤں گا، ارطغرل بھی وہیں ہوگا، اس لیے میں اپنے آدمیوں کا بھی بدلہ لے لوں گا۔ ہیلینا کہتی ہے فتح مبارک ہو وسولیس۔ پھر وسولیس شب بخیر کہہ کر وہاں سے چلا جاتا ہے۔ اس کے جانے کے بعد ہیلینا بہت پریشان ہو جاتی ہے اور کہتی ہے بامسی، ارطغرل، خدا تمہاری حفاظت کرے۔ دوسری طرف چولپن اپنے والد کے لیے رو رہی تھی۔ اورال کہتا ہے جب میں ارطغرل کے پاس قید تھا تو میں نے ایک قسم کھائی تھی کہ جب تک میں اپنے بابا اور اپنے بچے کا بدلہ نہ لے لوں تب تک آنسو نہیں بہاؤں گا۔ چولپن کہتی ہے تو پھر میں بھی تب تک آنسو نہیں بہاؤں گی جب تک ارطغرل کا بچہ مر نہیں جاتا اور آپ میرے بابا کا انتقام نہیں لے لیتے۔ اورال کہتا ہے تو پھر تم ہیلینا کی ہر قدم اور ہر سانس پر نظر رکھو اور اپنے بابا کے انتقام کا طریقہ ڈھونڈو اور میں ارطغرل کو دیکھ لوں گا۔ دوسری طرف وسولیس تیو کو اپنے پاس بلا کر کہتا ہے کل ہم اپنے ہتھیار واپس لے لیں گے تیو۔ تیو کہتا ہے یہ سن کر مجھے بہت خوشی ہوئی، میں امید کرتا ہوں کہ یہ ایک اور جال نہیں ہوگا۔ وسولیس کہتا ہے یہ معلومات مجھے اورال نے دی ہے، میرے اور تمہارے علاوہ یہ بات صرف ہیلینا جانتی ہے۔ تیو پوچھتا ہے ہیلینا کیوں؟ وسولیس کہتا ہے میں پتہ لگانا چاہتا ہوں کہ کیا وہ ارطغرل کے لیے تو کام نہیں کرتی
तेओ कहता है, वो आपको और हमारे शहनशाह को क्यों धोखा देगी? वसूलियस कहता है, अगर अर्तुगरुल ये समझता है कि मैंने हेलेना के बाप को कत्ल किया था तो फिर वो कुछ भी कर सकती है। तेओ कहता है, तो इसका मतलब है कि आप मुझे एक जाल की तरफ भेज रहे हो। वसूलियस कहता है, नहीं, अर्तुगरुल समझता है कि उसने हमारे लिए जाल बिछाया है, लेकिन असल जाल तुम उसके लिए बिछाओगे। फिर वसूलियस अपने कमांडर को अंदर बुलाकर कहता है, हेलेना पर नजर रखो, उसके पीछे अपने आदमी लगा दो। वो किससे मिलती है और किससे बात करती है, मैं हर चीज के बारे में जानना चाहता हूँ। दूसरी तरफ काई कबीले में अर्तुगरुल इब्नुल अरबी के पास पहुंचता है। इब्नुल अरबी उसे हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में एक वाकया सुनाते हैं, जब उन्होंने मक्का से मदीना की तरफ हिजरत की थी और काफिरों ने उनको मारने के लिए एक जाल बिछाया था, लेकिन अल्लाह की मदद से वो उनकी नज़रों से गायब हो गए थे और काफिर अपने मकसद में नाकाम हो गए थे। फिर इब्नुल अरबी कहते हैं, बेशक अल्लाह सबसे बेहतरीन जाल बिछाने वाला है। और यहाँ इस किस्त का इख्तिताम हो जाता है।